बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। अनीसा ने पूछा कि सर, जब हम किसी जगह दोस्तों में बैठे हों तो बाज़ दफ़ा ज़रा सी बात पे लड़कियाँ या लड़के भी झगड़ पड़ते हैं, शादी ब्याह के मौके पे भी। और ये जो इल्म है बॉडी लैंग्वेज का, क्या अगर ये हमने पढ़ा हुआ हो तो हम लोगों को लड़ने से पहले के लम्हात को नोट कर सकते हैं? बेटा बिल्कुल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे किसी भी जगह क्लासरूम के बाहर जब वक्फे में लड़के बातें कर रहे होते हैं, तो अगर तो किसी ने अपनी कमर के पीछे हाथ बांधे हुए हैं और एक हाथ को यूं पकड़ा हुआ हो, तो और चाहे वो जोर जोर से बातें कर रहा हो, इनफैक्ट ये आमतौर पे अपने जज्बात को, इवन अपनी जुबान को भी काबू में रखता है। अपने बड़ों को भी देखिए, यानी अगर वो टहलते हुए बात करते हुए खड़े हैं और पीछे से उन्होंने पकड़ा हुआ है, तो ये लड़ाई शुरू नहीं करेगा। अच्छा, जो आदमी बात करता करता एकदम अपनी गर्दन को मसलने लग जाए, इट्स अ मोमेंट कि वो अपना जब्त खोने वाला है, और वो जब जब्त खो देगा तो इनफैक्ट वहां फसाद शुरू हो जाएगा। अच्छा, कुछ चीजें मैंने जिंदगी में बड़े मजे से सीखी। पहले उनको पढ़ा, अब लाइक बहुत बड़ा इज्तिमा है, ट्रेनिंग है, बहुत से लोग बैठे हुए हैं, तो उसमें हर तरह के लोग होते हैं। जो फ्रंट पे लोग होते हैं, इनमें बाज पढ़े लिखे अहम होते हैं, मेहमान बुलाए होते हैं। अगर उसमें कोई बंदा आगे झुक के आपको तवज्जो से सुन रहा है और जहां आपकी आई बॉल मूव करती है आपके साथ साथ जा रहा है, तो उसका सर भी हिलेगा, उसके चेहरे के जो जेस्चर हैं उसमें दिलचस्पी होती है। आप क्लासरूम में भी दे सकते हैं, आप अपने बच्चों के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ बात करते हुए भी देख सकते हैं, किसी से भी बात करते हुए कि उसका आई बॉल आपके साथ है या नहीं है। जिस बंदे ने हाथ बांधे हुए हों और टांग पे टांग रखी हो, तो बॉडी लैंग्वेज के असूल में इसको एरोगेंस कहा जाता है। ही इज शोइंग एरोगेंस, और अंदर से वो आपके बारे में, आपके जज्बात के बारे में एक सख्त तरह की नेगेटिविटी रखता है। एंड इनफैक्ट ही इज सेइंग कि मुझे सब आता है, आई नो एवरीथिंग, और तुम क्या बेचते हो। जब भी आप ऐसे किसी को बैठे देखें तो ही और शी इज नॉट लिस्निंग यू। मैं तो आमतौर पे ट्रेनिंग में लोगों के हाथ पहले खुलवा देता हूँ, ये छोटी उम्र के हों या बड़ी उम्र की हों, बिकॉज ये जो क्लोजनेस है ये कभी कभी फिर आपके लिए इतना नुकसानदेह बन जाती है कि आपका दिमाग बंद हो जाता है। आप किसी की, हर बंदे की बात का आगाज सुनने के बाद आप सोचते हैं मुझे तो आता है, मैंने पढ़ा हुआ, मैंने देखा, हालांकि ऐसा नहीं होता। मुझे याद है एक साहब थे जिनका जो असूल है 7%, 38 और 55% बॉडी लैंग्वेज के दुनिया में। अल्बर्ट मेहराबियन था तो आर्मी में आई, लेकिन इसकी तालीम सारी अमेरिका में हुई। तो वो ये कहता है कि जो हमारी बॉडी है 7%, 38% और 55% जो है वो कुल लफ्ज हैं जो हम इस्तेमाल करते हैं। 38%, 34%, 35% ये वाले जो हैं ये इनफैक्ट वो लफ्ज हैं, और ये आपका आवाज है जो आपने आवाज के जरिए बात की, और बाकी जो सारे का सारा है वो आपकी बॉडी लैंग्वेज है। मार्केट में जाते हैं सेल्स के लिए, परचेज के लिए या बाइंग के लिए, इवन मार्केटिंग के लिए, इन सब को इंसानों की बहुत जल्दी समझ आ जाती है। इसी तौर पे जब आप अपने खानदान में होते हैं, किसी तकरीब में होते हैं, अगर आप देखें कि 2-3 लोग खड़े हैं, एक आदमी बात कर रहा है, उसने हाथ में जूस पकड़ा हुआ है और पानी पकड़ा हुआ है, बात कर रहा है, और एक हाथ उसका जेब में है, तो इसका मतलब ये होगा कि ये बहुत मुहतात अंदाज में बात कर रहा है। सामने 2 लोग हैं या ज्यादा लोग हैं जो सुनने वाले, तो हम आपको मिसाल के तौर पे, जिस बंदे ने कुलों पे हाथ रखा हुआ ऐसे करके और कोट पीछे किया हुआ हो, नॉर्मली ये लोग बहुत तवज्जो के साथ आपकी बात सुन रहे होते हैं, उसको वजन पूरा दे रहे होते हैं। अगर किसी के कोट बंद हो, उसके कोट के दोनों बटन बंद हो और वो ऐसे खड़ा हो बिल्कुल पॉकेट में दोनों हाथ डाल के, और उसकी आई बॉल कभी इधर जा रही है, इधर जा रही है, कभी आपको भी देख लेता है, तो बॉडी लैंग्वेज का जो इल्म है ये कहता है कि ये बंदा आपकी बात को बहुत वजन नहीं दे रहा, तवज्जो से भी नहीं सुन रहा, क्योंकि उसके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। इनफैक्ट अगर इस पे आप वक्त ज़ाया करोगे या इसको कोई इल्म के दरिया बहाने की कोशिश करोगे तो अपना वक्त ज़ाया करोगे, और बाद में आपको फिर कोफ्त होती है। इस इल्म के बारे में चूंकि पिछले 20-25 वर्षों में इस पर काफ़ी काम हुआ है, इसमें बड़ी अच्छी अच्छी किताबें आई हैं और इसको ज़रूर पढ़ना चाहिए।
اور پڑھیں گے تو آپ کو کئی ساری نئی چیزیں سامنے آئیں گی۔ فاروق نے کہا کہ سر آپ کی ویڈیو بہت جلدی ختم ہو جاتی ہیں، دل کرتا ہے کہ سنتے جائیں، میں تو صبح نماز فجر کے بعد ضرور اس کو سنتی ہوں اور ان باتوں پہ عمل کرنے کی کوشش بھی کرتی ہوں، اور اللہ آپ سے راضی رہے۔ بہت خوبصورت دعا انہوں نے دی ہے اور بہت شکریہ۔ اچھا، صبح کے بارے میں مجھے آپ کا مشورہ بھی چاہیے۔ صبح ہم نے بدل کر کے دیکھا ہے کہ 5 بجے یا 6 بجے یا 7 بجے، تو کون سا وقت زیادہ موزوں ہے جب صبح کی ہماری جو پہلی ویڈیو ہے اس کو آن ایئر جانا چاہیے؟ اچھا جی، یہ ہے بازگاہ، وہ کہتے ہیں سر ہم 5 بہن بھائی ہیں اور ہم اللہ کی رضا میں خوش ہیں، اور جن کی زیادہ بہنیں ہیں ان کو بھی خوش رہنا چاہیے۔ اب بیٹا آپ نے بات تو بہت سونے جیسی کی ہے۔ اسی کو ٹوئے، وہ کہتی ہیں سر جی عورت کم ظرف ہوتی ہے، اگر اس کو اپنے ماں باپ اور اپنے بہن بھائیوں پر خرچ کرنا پڑے تو اس کا دل چھوٹا ہونے لگتا ہے۔ مرد اللہ نے البتہ زیادہ ظرف والا دیا ہے، وہ خرچ کرتے ہوئے میرا مشاہدہ یہ ہے، جو غلط ہو سکتا ہے وہ عورت کی نسبت زیادہ ظرف والا ہے، بٹ اس کو اصول تو نہیں بنایا جا سکتا۔ میں نے بعض عورتیں بھی دیکھی ہیں بہت ظرف کے ساتھ اور کھلے دل کے ساتھ وہ خرچ کرتی ہیں۔ یہ شاید اندر کی آپ کا بلیو ہے، اندر کا آپ کا جو ایمان ہے۔ آپ اگر اللہ کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں تو آپ کا بلیو اور طرح سے ہوتا ہے۔ اگر آپ مارے باندھے خرچ کر رہے ہیں مروت میں تو سارا پھر آپ کو تکلیف ہوتی ہے۔ اچھا، کچھ عورتوں کو یا مردوں کو یہ مرض ہوتا ہے پیسے جمع کرنے کا، اور ان میں سے آسان ہوتا ہے کہ آپ پوچھیں نا کہ تم یہ خرچ کیوں نہیں کر رہے، تو وہ کہیں گے میں نے مشکل وقت کے لیے رکھا ہوا ہے۔ اس کا مطلب ہے یو آر انوائٹنگ مشکل وقت، کہ آپ اس برے وقت کو انوائٹ کر رہے ہو، اس کا انتظار کر رہے ہو کہ وہ آئے گا۔ اچھا، خدا نہ خواستہ 100 دفعہ خدا نہ خواستہ برا وقت آ جائے تو اللہ نہیں ہے اوپر، وہ موجود ہے، اسی نے برا وقت بھیجا، اسی نے اس کو واپس بلانا ہوتا ہے۔ لفظ آپ کے، پورا بدن آپ کا، نیت آپ کی، ہاتھ آپ کے، آنکھیں آپ کی، آنسو آپ کے، تو مشکل حل ہو جاتی ہے، مشکل دور ہو جاتی ہے۔ آپ کے پیسوں سے مشکل نہیں دور ہوتی۔ بہت سے لوگ ایسے آپ نے بھی دیکھے ہوں گے، ان کے بینک میں لاکھوں کیا کروڑوں بھی پڑے ہوتے ہیں، پر جب مشکل آتی ہے، وہ رسوائی کی صورت میں آئے، وہ بیماری کی صورت میں آئے، وہ کسی اور طرح کی آئے، پھر ان سے وہ سنبھالی نہیں جاتی، کیونکہ پیسوں کے ہونے سے مشکل دور نہیں ہوتی۔ مشکل اللہ کے مہربان ہونے سے دور ہوتی ہے۔ مشکل آپ کے دل اور اس کے اندر موجود ایمان کی مضبوطی سے اور کمزوری سے اس کا اندازہ ہوتا ہے کہ کیسے آپ اس کو ہینڈل کرو گے، ٹیکل کرو گے۔ بعض لوگوں کے لیے میرا رب اپنی کتاب میں یہ کہتا ہے کہ مال بھی مشکل، اولاد بھی مشکل، جو ان کو مناسب ہوتے ہیں وہ بھی اس کو مشکل میں ڈالنے والے ہوتے ہیں، ان کے لیے آزمائش بنتے ہیں۔ سو جو چیز بھی ہو، چونکہ سیانے تو یہ کہتے ہیں اللہ کبھی زیادہ دے کے بھی آزماتا ہے، کم دے کے بھی آزماتا ہے۔ یہ جو لڑکی اور لڑکیوں کا مقابلہ ہے، یہ تو ہو سکتا ہے کہ لڑکی کی آمدن میں برکت ذرا کم ہو، اس کی وجہ کوئی بھی ہو سکتی ہے۔ عام طور پہ لڑکیاں پیسوں کے لیے پوزیسو زیادہ ہوتی ہیں، لڑکے پیسوں کے لیے پوزیسو کم ہوتے ہیں۔ اور اگر کبھی آپ کسی لڑکی یا لڑکے کا ہاتھ دیکھ لو، اگر یہ ہاتھ، یہ لکیریں، یہ جو ہیں یہ والے، یہ کھلی ہوں، یعنی اس میں سوراخ ہوں، تو اس کے ہاتھ میں نہ پیسہ ٹک سکتا ہے، اور یہ قدرتی طور پہ ہوگا۔ وہ جائز خرچ کرے، ناجائز خرچ کرے، اس کی کچھ اور اللہ نے نشانیاں رکھی ہوئی ہیں، لیکن عام طور پہ یعنی آپ یہ نہ سمجھو کہ ان کی انگلیاں ٹیڑھی ہوتی ہیں، بائی ڈیفالٹ ان کے اندر جہاں سے پرابلم ہوتا ہے، اور وہ جیسے چھاندنی ہوتی ہے اس میں سے گرتا جاتا ہے۔ اس چکر میں پڑے بنا کہ لڑکوں کے بارے میں یا لڑکیوں کے بارے میں ہم کوئی فیصلہ صادر کریں، اپنی عقل و دانش سے کماتا ہے، اس کو اپنے رب کے مخلوق پر بھی خرچ کرنا چاہیے، اپنے پیاروں پہ بھی خرچ کرنا چاہیے، اور اپنے آپ پہ بھی خرچ کرنا چاہیے، تاکہ اس دولت کا جو صحیح استحقاق ہے جن لوگوں پہ، ان کو بھی ملے اور آپ کو بھی ملے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔